स्टूडेंट्स, दिस इज़ तैयबा तनवीर एंड यू आर वाचिंग तैयबा तनवीर केमिस्ट्री प्लेटफॉर्म। आज हम रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल के बारे में पढ़ेंगे। हमने देखा कि पहले एटम को सिंपली इंडिविजुअल पार्टिकल माना जाता था, उसके बारे में उसके बाद प्लम पुडिंग थ्योरी आई और बहुत सारे साइंटिस्ट ने कोशिश की एटम के स्ट्रक्चर के बारे में बताने की। इसके बारे में जो खातिर खा कामयाबी हासिल की वो रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल था। अगरचे इसमें कुछ डिफेक्ट्स भी थे, लेकिन फिर भी इसने काफ़ी इम्पोर्टेंस हासिल की। तो चलते हैं हम रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल की तरफ। ये रदरफोर्ड की पिक है। रदरफोर्ड एक साइंटिस्ट था, ये वाला वो साइंटिस्ट है जिसने एटम के स्ट्रक्चर के बारे में बताया। एटम के जी हाँ स्टूडेंट्स, हम अपने टॉपिक की तरफ आ चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे टॉपिक का नाम रदरफोर्ड्स एटॉमिक मॉडल है। सबसे पहले रदरफोर्ड ने एटम के बारे में जो मॉडल पेश किया था, उसमें उसने एक एक्सपेरिमेंट किया, जिस एक्सपेरिमेंट को गोल्ड फॉयल एक्सपेरिमेंट कहा जाता है। इसमें उसने सोने की एक फॉयल ली, यानी गोल्ड की एक फॉयल ली थी, और उस पर अल्फ़ा पार्टिकल्स की बम्बार्डमेंट करवाई थी। उस फॉयल की जो थिकनेस थी वो 0.00004 सेंटीमीटर रखी गई। इसके बाद इसने अल्फ़ा पार्टिकल्स की बम्बार्डमेंट करवाई थी। वो असल में अल्फ़ा पार्टिकल्स जो हैं वो हीलियम के न्यूक्लियाई होते हैं, जिन पे यानी उनमें से इलेक्ट्रॉन निकल चुके होते हैं, +2 चार्ज, मतलब हीलियम के न्यूक्लियाई He2 पॉजिटिव आयंस होते हैं। इसने क्या किया, एक फोटोग्राफिक प्लेट ली और उसकी स्क्रीन को जिंक सल्फेट से कोट कर दिया, और इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू रदरफोर्ड ने एटम के प्लम पुडिंग मॉडल को गलत साबित कर दिया। अब इसने ऑब्जर्वेशन क्या की थी। जी हाँ, तो स्टूडेंट्स, रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल की जो एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट थी और जो डायग्राम है वो कुछ इस तरह से थी कि उसने गोल्ड की फॉइल ली और इस पर अल्फ़ा पार्टिकल्स की बम्बार्डमेंट करवाई। जब उसने अल्फ़ा पार्टिकल्स की बम्बार्डमेंट करवाई तो उसने देखा कि कुछ अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं वो एटम के साथ टकराने के बाद थोड़ा सा डिफ्लेक्ट हो गए हैं। कुछ उसने देखा कि बहुत ज़्यादा बड़े एंगल पे डिफ्लेक्ट हुए हैं। कुछ उसने देखा कि बिल्कुल टकराने के बाद बाउंस बैक हो गए हैं, वापस आ गए हैं। तो ये डायग्राम है जो उसने जो हमें एटम के एक्सपेरिमेंट के बारे में बताती है। ओके, अल्फ़ा पार्टिकल्स किस तरह से गोल्ड फॉइल के साथ टकराते हैं और कैसे वापस आते हैं, ये बताती है। ये रदरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट किया था। अब इसके ऑब्जर्वेशन की तरफ चलते हैं कि रदरफोर्ड ने क्या ऑब्जर्व किया एक्सपेरिमेंट से। रदरफोर्ड ने अपने एक्सपेरिमेंट में ऑब्ज़र्व किया कि ऑलमोस्ट ऑल पार्टिकल पास्ड अनडिफ्लेक्टेड आउट ऑफ 2000। ठीक है, उसने कहा कि उसने तकरीबन 2000 अल्फ़ा पार्टिकल जो हैं उनकी बम्बार्डमेंट करवाई थी। तकरीबन सारे के सारे जो हैं अनडिफ्लेक्टेडली पास हो गए गोल्ड की फॉइल में से। अच्छा जी, 20,000 अल्फ़ा पार्टिकल्स में से उसने देखा कि कुछ वेरी लार्ज एंगल पे डिफ्लेक्ट हुए हैं, कुछ बिल्कुल बाउंस बैक हो गए और कुछ बिल्कुल छोटे एंगल पे डिफ्लेक्ट हुए। अपने जी हाँ, अपने एक्सपेरिमेंट से ऑब्ज़र्व करने के बाद, ऑब्ज़र्वेशन लेने के बाद उसने कुछ रिज़ल्ट्स हमें दिए, और उन रिज़ल्ट्स के मुताबिक क्या है कि मोस्ट ऑफ द वॉल्यूम ऑक्युपाइड बाय एटम इज़ एम्प्टी। उसने कहा कि ज़्यादातर वॉल्यूम जो है एटम का वो एम्प्टी होता है। वो कैसे, कि जब उसने अल्फ़ा पार्टिकल्स की बम्बार्डमेंट करवाई तो उसने देखा कि ज़्यादातर अल्फ़ा पार्टिकल जो हैं अनडिफ्लेक्टेडली बिल्कुल सीधे गुजर चुके हैं, उसमें से पास हो गए गोल्ड फॉइल में से, जो हमें बताता है कि एटम का ज़्यादातर वॉल्यूम जो है वो बिल्कुल खाली है, क्योंकि अल्फ़ा पार्टिकल अनडिफ्लेक्टेडली उसमें से पास हो चुके हैं। दूसरा पॉइंट है, देयर इज़ अ सेंटर ऑफ पॉजिटिव चार्ज इन एन एटम विच इज़ कॉल्ड एज न्यूक्लियस। यानी कि एटम के सेंटर में एक पॉजिटिव चार्ज है जिसे न्यूक्लियस कहा जाता है। ये था। और थर्ड पॉइंट था, न्यूक्लियस इज़ वेरी डेंस एंड हार्ड। ये कैसे पता चला, जब उसने देखा कि कुछ जो हैं अल्फ़ा पार्टिकल्स वो बिल्कुल साथ टकराने के बाद बाउंस बैक हो चुके हैं, टोटली बैक हो चुके हैं।
تو اس نے دیکھا کہ یہ پارٹیکل کسی بہت ہی زیادہ سخت قسم کے مٹیریل سے ٹکرا گئے ہیں، جو یہ شو کرتا ہے کہ اس کا سائز چھوٹا ہے، کیونکہ کم نمبر ٹکرا کے واپس آئے تھے پارٹیکلس کے، اٹ مینس کہ اس کا سائز چھوٹا ہے، لیکن جس اینگل سے ٹکرا کے واپس آئے اٹ مینس کہ وہ بہت زیادہ ہارڈ ہے۔ سائز آف نیوکلس از ویری اسمال ایز کمپیئر ٹو دی ٹوٹل ولیوم آف ایٹم، چونکہ ایٹم کے ٹوٹل ولیوم سے نیوکلس کا سائز بہت چھوٹا ہوتا ہے، اسی لیے بہت ہی کم الفا پارٹیکل جو ہیں وہ ٹکرا کے واپس گئے تھے۔ دوسرا ہے الیکٹرون ریوالو اراؤنڈ دی نیوکلس، الیکٹرونز جو ہیں وہ نیوکلس کے گرد ریوالو ہوتے ہیں، گردش کرتے رہتے ہیں۔ ایٹم ایز اے ہول از نیوٹرل، ایٹم ایز اے ہول نیوٹرل ہوتا ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں جتنے الیکٹرون ہوتے ہیں اس کے اندر، ایک ایٹم کے اندر اتنے ہی پروٹون ہوتے ہیں، سو الیکٹرون پہ نیگیٹو چارج اور پروٹون پہ پازیٹیو چارج، پازیٹیو اور نیگیٹو چارج ایک دوسرے کے افیکٹ کو کینسل کرتے ہیں، ایز اے ہول جو ایٹم ہے وہ نیوٹرل ہوتا ہے۔ آل فنڈامنٹل پارٹیکلز لائی ان سائڈ دی نیوکلس ایکسیپٹ الیکٹرون، الیکٹرون کے سوا باقی سارے فنڈامنٹل پارٹیکل جو ہیں وہ ایٹم کے نیوکلس کے اندر موجود ہوتے ہیں، جبکہ جو الیکٹرونز ہیں وہ نیوکلس کے باہر مختلف انرجی لیول یا انرجی شیلز میں ریوالو کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ تھی ردرفورڈ کے ایکسپیریمنٹ کے ریزلٹس تھے جو ہم نے دیکھے، کہ اس سے ہمیں ثابت ہوا کہ ایٹم کا ولیوم خالی ہوتا ہے زیادہ تر، نیوکلس پہ جو ہے وہ ایک پازیٹیو چارج پارٹیکل کی طرح ایٹم کے مڈ میں ہوتا ہے، جسے نیوکلس کہتے ہیں۔ نیوکلس ویری ڈینس اینڈ ہارڈ ہے، اس کے بعد جو نیوکلس کا سائز ہے وہ ایٹم کے سائز سے بہت چھوٹا ہوتا ہے۔ الیکٹرونز نیوکلس کے گرد ریوالو کرتے ہیں، اور ایز اے ہول ایٹم نیوٹرل ہوتا ہے، اور فنڈامنٹل پارٹیکل سارے کے سارے ایٹم کے نیوکلس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ الیکٹرونز جو ہیں وہ ایٹم کے نیوکلس کے باہر انرجی لیولز میں ریوالو کرتے ہیں۔ اب چلتے ہیں، چونکہ بہت ساری انفارمیشن ایٹم کے بارے میں ردرفورڈ نے دی، اس کے ایکسپیریمنٹ سے بہت سے انفارمیشن ہمیں ملی، بہت سی نئی راہیں کھلی ایٹم کو کے اسٹرکچر کو سمجھنے کے لیے، لیکن پھر بھی اس میں کچھ ڈیفیکٹس موجود تھے جس پہ دوسرے سائنسدانوں کو اعتراضات تھے۔ وہ کیا تھے؟ اکارڈنگ ٹو کلاسیکل تھیوری الیکٹرون شوڈ ریلیز اور emit انرجی کنٹینیوسلی اینڈ دے شوڈ فال انٹو دی نیوکلس۔ اچھا جی، کلاسیکل کی تھیوری کیا کہتی ہے کہ الیکٹرون چونکہ ریوالو کر رہے ہیں، اس لیے ان کے پاس انرجی ہونی چاہیے، اور انہیں انرجی ریلیز بھی کرنی چاہیے، اور کنٹینیوسلی ریلیز کرنی چاہیے، اور اس کا اور آخر کار آہستہ آہستہ جب انرجی یہ ریلیز کرتے جائیں اور ان کی انرجی کم ہوتی جائے تو پھر انہیں بالکل ختم ہو جانا چاہیے اور نیوکلس کے اندر ہی گر جانا چاہیے الیکٹرونز کا۔ اور دوسرا پوائنٹ ہے کہ الیکٹرون شوڈ فارم اے کنٹینیوس اسپیکٹرم۔ اچھا، ایک کلاسیکل تھیوری کہتی ہے کہ ایٹم کو کنٹینیوس اسپیکٹرم بنانا چاہیے، لیکن اصل میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایٹم کا جو اسپیکٹرم ہے وہ لائن اسپیکٹرم ہے۔ تو یہ دو باتیں ردرفورڈ کے اس ماڈل کو کچھ مشکوک سا ثابت کرتی تھی، لیکن پھر بھی ان دونوں سوالات نے سائنٹسٹ کو نئی دریافتیں کرنے اور نئے ماڈل بنانے کی طرف رہنمائی کی۔ تو یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا ردرفورڈ کا ایٹامک ماڈل۔ اس میں ہم نے پڑھا کہ ردرفورڈ نے کس طرح سے ایکسپیریمنٹ کیا، اس ایکسپیریمنٹ سے کیا اس نے آبزرویشنز نکالی، کیا ریزلٹس نکالے، اور کچھ کیا اس میں ڈیفیکٹس تھے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا اور آپ کے پیاروں کا اللہ نگہبان۔ تھینکس فار واچنگ۔